बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। मुआशी तौर पे मजबूत होने के लिए, फाइनेंशियली स्ट्रांग होने के लिए, ज़िंदगी में तरक्की करने के लिए, नया अच्छा बेहतरीन करियर डेवलप करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट पहलू है जो इंसान को आज दरपेश है, जो मसाइल जिस तरह से है, वो है कि दिमागी मजबूती और पॉजिटिव माइंडसेट। अगर ये दिमागी मजबूती यानी माइंड पावरफुल होगा, मजबूत होगा और पॉजिटिव माइंडसेट होगा तो वो ये सारा कुछ हासिल कर सकेगा। इसके बरक्स अगर आप किसी भी बंदे से पूछें जो फाइनेंशियली नीचे है या वो स्ट्रांग नहीं है तो उससे पूछे तो वो ज़हनी तौर पे जो है ना उसकी मजबूती नहीं होगी और पॉजिटिव माइंडसेट नहीं होगा। नेगेटिविटी के से दरपेश होगी उसको, नेगेटिविटी हर तरह से। इसी वजह से उसका जो एक जो इसकी जो कुव्वत है ना, एक जो उसके पूरा एनर्जी है यानी फोकस है, वो उसका डाइवर्ट रहेगा नेगेटिव माइंडसेट की वजह से और उससे वो नताइज नहीं हासिल कर सकेगा, इसलिए वो पीछे रह जाएगा। तो ये मजबूत जो ज़हनी मजबूती है ये कैसे होनी है और पॉजिटिव माइंडसेट कैसे डेवलप हो सकता है, आइए बात करते हैं। वेलकम बैक। देखिए जी, अगर ज़हनी तौर पे मजबूत होना है, पॉजिटिव थॉट्स जो है, ये पॉजिटिव माइंडसेट जो डेवलप करना है ना, तो उसके लिए ज़रूरी है कि कल्टीवेट पॉजिटिव थिंकिंग। ये पॉजिटिव थिंकिंग जो है ना, देखिए ज़िंदगी में इंसान वही कुछ हासिल करता है जिसका वो बीज बोता है, ठीक है ना। जो ही हमने बोया है वही हमने काटना है। अगर नेगेटिविटी की फिजा के अंदर हम मुब्तला रहे तो जैसे ये कोई इंसान पाक होता है, वजू करता है, गुसल करता है तो वो पाक हो जाता है, नमाज के लिए तैयार हो जाता है। और जो लोग वजू नहीं करते, गुसल नहीं करते, नमाज वगैरह की पाबंदी नहीं करते, वो नापाक होते हैं, ठीक है ना। अब आपने देखा कि ये पाक होने के लिए इस पूरे प्रोसेस को अडॉप्ट करना पड़ेगा तो आप पाक हैं, ठीक है। और अगर नहीं करेंगे तो नापाक रहेंगे। इसी तरह आप अगर पॉजिटिव थिंकिंग जो है, पॉजिटिव माइंडसेट जो है, इसको कल्टीवेट नहीं करेंगे ना, पॉजिटिव थिंकिंग को, पॉजिटिव सोच को, तो नेगेटिव सोचें आ जाएंगी, वो है ही, ऑलरेडी है। तो उससे आपकी जो फोकस है ना वो कोई अच्छा नहीं हो सकेगा, वो नेगेटिव रहेगा। लेकिन अगर आप पॉजिटिव थिंकिंग पे आ जाएं तो आप सोचें कि ये चीज़ मेरे फेवर में है या मुझे ये चीज़ सोचना है, मेरे प्लान्स हैं, मेरी एक्टिविटीज़ है, मेरी कल का दिन है या अगला महीना है या अगला साल है, तो मेरी ज़िंदगी है, मैंने उसको प्लान करना है। तो पॉजिटिव थिंकिंग जो है वो आपको एक बहुत कुछ देगी और उससे आप फाइनेंशियली स्ट्रांग हो जाएंगे। अपने आप रुपये पैसे का मसला नहीं रहेगा, करियर में आप मजबूती से खड़े हो जाएंगे। नंबर 2 जो इस सिलसिले में ज़रूरी बात है वो ये है कि फेसिंग रियलिटी। जो आपकी रियलिटी है ना उसको फेस कीजिए, उसको उसको एडमिट कीजिए, एक्सेप्ट कीजिए कि मैं गरीब हूँ या मेरे पास नॉलेज नहीं है या मेरे पास स्किल्स नहीं है या मेरे पास वो रुझान और माहौल नहीं है जिसकी वजह से मैं डेवलप हो सकता हूँ। जब आप अपनी रियलिटी को फेस करेंगे ना तो फिर आप इसके लिए वे आउट तलाश कर लेंगे, कोई एक्टिविटी ढूंढ लेंगे, कोई आप अच्छी एसोसिएशन में, गैदरिंग में कोई स्किल सीखने की तरफ चले जाएंगे। तो जब आप रियलिटी को फेस करेंगे ना सही मानों में कि मेरे पास वसाइल कम है, तो वसाइल हासिल करने की तरफ चले जाएंगे। लोग अपने आप को धोखा दे रहे होते हैं, उनकी ग्राउंड रियलिटीज कुछ और होती हैं, लेकिन वो जो प्रिटेंड कर रहे होते हैं, जो बता रहे होते हैं, वो कुछ और होता है। तो उनके अंदर ही इबाम होता है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप गरीब हैं या पुअर हैं या फाइनेंशियली नीचे हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये जो जब आप एडमिट करें, जैसे गलती है, गलती को बंदा एक्सेप्ट कर ले तो फिर वो बाद में वो गलती नहीं करता। इसी तरह अगर आप अपनी पोजीशन को, अपनी करंट सिचुएशन को एक्सेप्ट कर लें तो उसके बाद आप उससे आगे की तरफ बढ़ना शुरू हो जाएंगे, जो कि आपकी फेवर में जाएगा। नंबर 3 ये है कि जी सोशल कनेक्शन एंड सपोर्ट। हम सब एक दूसरे से हेल्प लेते हैं। मैं मदीना शरीफ में हूँ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नबूवत अल्लाह ने आपको अता की और आपने लोगों से नबूवत के सिलसिले में इस्लाम दीन के बारे में बात करना शुरू की, उनको इस्लाम की दावत दी, बहुत बुरा रिएक्शन आया। 200-250 लोग 10 साल में सिर्फ मक्का शरीफ में उन्होंने इस्लाम कबूल किया, ठीक है ना। अब आप देखिए कि कोई सपोर्ट नहीं मिली, बल्कि उल्टा मसाइल मिले। ताइफ में चले गए तो उन्होंने लहू लहान कर दिया, बहुत अल्लाह से शिकायत तरह की बात की कि मैं बहुत कमज़ोर फील करता हूँ, मेरी कोई सोशल एक्सेप्टेंस नहीं है, लोगों का रवैया बहुत मेरे से ख़राब है और मैं आपसे
مدد کا طلبگار ہوں. پھر اللہ پاک نے معراج شریف پہ بلا کے وہ عظمت عطا کی کہ کسی اور انسان کو آج تک وہ عظمت نہیں ملی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی. تو لوگوں کی سپورٹ چاہیے ہوتی ہے. اتنے بڑے پیغمبر, آخری پیغمبر, ان کو بھی لوگوں کی سپورٹ تھی. پھر مدینہ شریف کے لوگوں نے آپ کو ایکسیپٹ کیا, مدینہ شریف کے لوگوں نے آپ کو ویلکم کیا, جبکہ دنیا میں کوئی آپ کو ایکسیپٹ کرنے کی تیار نہیں تھا. حبشہ میں بھی چلے گئے تھے صحابہ, ہیں جی, جگہ جگہ گئے, کہیں کوئی ایکسیپٹنس نہیں تھی. کفار انتہائی دشمن ہوئے ہوئے تھے, لیکن مدینہ کے لوگوں نے وہاں گئے, انہوں نے وہاں اسلام قبول کیا, ان کو بار بار دعوت دی. پھر آپ مدینہ تشریف لائے. پھر مدینہ یہ وہ سرزمین ہے کہ یہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ ہے, یہاں سے تھوڑی دور, ہم ہوٹل میں ہیں تھوڑی دور, اور پھر 80,000 صحابہ ہیں جنہوں نے جانیں دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کے اوپر. وہ بھی جنت البقیع میں دفن ہے, آپ وہاں دفن ہے, اور وہ سامنے جنت البقیع میں قریب قریب دفن ہے. یعنی یہ سپورٹ آپ کو ملی. آپ زندگی میں جہاں بھی آپ ہیں, آپ کو لوگوں کی سپورٹ چاہیے. لوگ کو بغیر آپ کچھ بھی نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے. دیکھیں اتنے بڑے پیغمبر تھے, ان کو لوگوں کی سپورٹ ملی, تو پھر دنیا کے اندر ایک مدینہ کی ایک بہت بڑی ریاست قائم ہوئی. اور ان لوگوں نے, یہ اتنے عظیم لوگ ہیں کہ میرے تو آنسو نکل رہے ہیں صبح سے یہ تاریخ پڑھ پڑھ کے, کہ ان لوگوں نے ہر حوالے سے اتنا تعاون کیا کہ کوئی دنیا میں اور کوئی مثال ہی کوئی نہیں ہے. یعنی اگر جس صحابی کی 2 بیویاں تھیں, انہوں نے ایک بیوی طلاق کر کے مہاجر کے لیے کر دی. جس کے پاس 2 کوئی جانور تھے, ایک جانور جو ہے وہ اپنے مہاجر کو دے دیا, اور آپ انصار جو ہے نا وہ کہلائے. تو لوگوں کی سپورٹ ہمیں چاہیے. آپ جس بھی سچویشن میں ہیں, آپ کے ویل وشر لوگ ہوں گے, آپ کو سپورٹ کرنے والے لوگ ہیں. دراصل لوگ سپورٹ کرنے والے ہوتے ہیں, لیکن ہمیں کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ ہمارا مشن کیا ہے, ہم کہاں آگے جانا چاہتے ہیں. نمبر 4 یہ ہے کہ جی سیلف کانفیڈنس اینڈ مائنڈ سیٹ الائنمنٹ. سیلف کانفیڈنس تبھی ہوتا ہے جب اندر سے آپ کلیئر ہوتے ہیں, آپ کا ذہن جو ہے نا وہ کلیئرٹی کے ساتھ ہو کہ بھئی کیا منزل ہے, کہاں پہنچنا ہے, کیا حاصل کرنا ہے, کیا ریکوائرمنٹ ہے. ٹھیک ہے نا. تو جب یہ ساری کلیئرٹی آ جائے گی تو آپ کا سیلف کانفیڈنس ہو جائے گا. سیلف کانفیڈنس اس کا ہوتا ہے کہ جس کے گولز ہوتے ہیں. سیلف کانفیڈنس اس کا ہوتا ہے کہ جو کچھ سیکھ رہا ہوتا ہے. سیلف کانفیڈنس اس کا ہوتا ہے کہ جو کچھ سیکھ چکا ہوتا ہے یا اس کو کچھ نالج معلومات آ جاتی ہیں تو وہ سیلف کانفیڈنس میں ریفلیکٹ کر جاتی ہیں انسان کے. وہ انسان نارمل انسان سے اپ گریڈ ہو جاتا ہے. تو یہ امپورٹنٹ ہے. نمبر 5 اور آخری ہے کہ یہ سیلف کیئر اینڈ بیلنس. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ بیلنس کی بات کرتے ہیں, میانہ روی کی بات کرتے ہیں. بڑے بڑے خوشیاں بھی آئیں, غزوات میں بھی بہت بڑے مارکے ہوئے, ٹھیک ہے, لیکن بیلنس رہے. کبھی کوئی وہ نہیں, کوئی بہت بڑے جشن اور اس طرح کی نہیں. آپ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے سیکھنے کی ضرورت ہے کبھی. اور پھر ایسا وقت بھی آیا کہ 2 پتھر باندھے, صحابہ نے 1 پتھر باندھا ہوا ہے, غربت ہے اور فاقے ہیں, اور آپ نے 2 پتھر باندھے ہوئے. بیلنس. جب بھی آپ زندگی میں بیلنس رہیں گے تو یقین کریں کہ آپ فائدے میں رہیں گے. نہ ہی ایکسائٹڈ ہونا ہے اور نہ ہی بہت زیادہ پریشان اور افسردہ حال ہونا ہے. بیلنس رہنا ہے, اللہ کا شکر ادا کرنا ہے, نماز پڑھنی ہے, دعا کرنی ہے, اپنی پوری ایفرٹ لگانی ہے. جتنی آپ اپنی ایفرٹ لگانے میں کامیاب ہوں گے اس کے پازیٹیو نتائج آئیں گے, اور اس میں دعا کا سہارا ہے, نماز کا سہارا ہے. تو اگر آپ زندگی میں فیل کرتے ہیں کہ مطلب آپ مائنڈ سیٹ کے لیول پہ ڈسٹرب ہیں, آپ صحیح طرح سے نہیں سوچ پا رہے, چیزوں کو صحیح ڈائریکشن نہیں مل رہی, آپ کو صحیح ڈائریکشن نہیں مل رہی, اور چیزوں کو صحیح طرح سے آپ انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے, تو یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت مفید ہو سکتی ہے. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں, گھنٹی کا بٹن پریس کریں, اور اس طرح کی ویڈیو ان لوگوں کو شیئر کریں جن کو اس قسم کی معلومات کی ضرورت ہے. پراپرٹی انٹرویو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.